अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात को सोते वक्त सिर्फ़ एक तस्बीह पढ़ लेना तो आप सारी ज़िंदगी दौलत में खेलोगे। रात को सिर्फ़ एक तस्बीह जब आपको इस वक्त मिले आप तब पढ़ लेना, या तो जब आप रात को सोने के लिए बिस्तर पर लेटो हुए हो तब पढ़ लेना। अगर आप लेटे हुए नहीं या बैठे हो कोई भी काम कर रहे हो आप तब भी इस अमल को कर सकते हो। इंशाअल्लाह ताला आपके गैब से दौलत आना शुरू हो जाएगी। मेरी बहनों और भाइयों, इस वजीफ़े में किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं, बस आप अपने इसको इशा के बाद पूरी रात होती है, आप जिस वक्त मर्ज़ी चाहे पढ़ लें और इसमें वक्त किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है कि किस वक्त पढ़नी है। आपने चंद सेकंड अपने देने हैं और ये तस्बीह पढ़ लेनी है और पढ़कर सो जाना है। जब आप सुबह उठेंगे तो अपनी आँखों से ख़ुद मौजज़ा देख लेना। मेरे प्यारे भाई बहनों, एक ऐसा अमल आज आपको बताने जा रही हूँ, जब आप एक मरतबा सो जाएंगे तो सुबह जब आप उठेंगे तो गैबी तरीके से आपकी तरफ दौलत आना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये वसीवा ख़ास मेरे उन भाई बहनों के लिए है जो पैसे की वजह से परेशान हाल हैं, जिनके सर पर इतना कर्ज़ा चढ़ रहा है कि उनको रातों की नींद आती नहीं और कर्ज़ा लेने वाले बार बार कॉल करते रहते हैं। घर पर तकादे आते हैं कि भाई मेरा कर्ज़ा दे दो। तो भाई बहनों, एक बार इस तस्बीह को आप ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके कर्ज़े तस्बीह की बरकत अल्लाह के फजल व करम से मिनटों सेकंडों में उतर जाएंगे। आपकी जो भी मुश्किल परेशानियां हैं सब इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी। आपके बुरे हालात अच्छे हालात में बदल जाएंगे और आपकी ज़िंदगी बिल्कुल ऐसी तब्दील हो जाएगी, आप खुद हैरान हो जाएंगी कि इतनी दौलत कहाँ से रही है। ऐसा अमल आज का आपको बताने जा रही हूँ जो मैंने ख़ुद भी आज़माया हुआ है। तंग दस्ती से परेशान है तो वो इसको एक बार मतलब ज़िंदगी में एक बार ये तस्बीह पढ़कर सो जाता है तो इंशाअल्लाह ताला उसकी तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, तमाम मसाइल उसके हल हो जाएंगे और पैसा ऐसे आएगा कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि आपके घर में पैसे का तूफ़ान कहाँ से आ गया। मेरे भाइयों और बहनों, पैसे को संभाल सकते हो तभी ये वजीफ़ा कर लेना ना, इंशाअल्लाह ताला आपकी आने वाली नस्लें भी मुझे दुआएं देंगी। मेरे प्यारे नाज़रीन मोहतरम, आपने एक मरतबा ये अमल ज़रूर आज़मा कर देखना है। आप जहाँ कहीं से भी हों, जिस मुल्क से भी हों, बस अपने वक्त का ये देखना है कि इशा की नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा सिर्फ़ एक बार पढ़ना शुरू कर देना है। ये वजीफ़ा सिर्फ़ एक मरतबा आपने बस कोशिश करनी है कि आप जब सोने लगें, सोने से आधा घंटा पहले, मतलब जब आपको नींद आ रही हो उससे आधा घंटा पहले 15 मिनट या 5 मिनट पहले सिर्फ 30 सेकंड का यह वजीफ़ा है। आपने एक मरतबा एक तस्बीह पढ़ लेनी है। बस आपने एक बात याद रखना है कि आपको पूरे कामिल यकीन के साथ इस वजीफ़े को करना है, इस तस्बीह को पढ़ना है। जब आप ये तस्बीह पढ़ना शुरू करेंगे तो आपके दिल में ये कामिल यकीन होना चाहिए ये तस्बीह पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ और इधर अल्लाह पाक मुझ पर रहम फरमा रहे हैं और दौलत मेरी तरफ खिंची चली आ रही है। तो जब आप ये कामिल यकीन रखकर ये तस्बीह पढ़ना शुरू कर देंगे तो आपके हालात ऐसे बदलेंगे जैसे बदलेंगे कि दौलत तो आपके घर की बांदी बन जाएगी और कभी भी आप पर गरीबी का साया नहीं आएगा। इस तस्बीह की तासीर में इतनी ताकत है कि आपको रातों रात अमीर बना देगी। आप लोगों में बांटोगे और लोग आपसे पूछेंगे भाई कहाँ से इतनी दौलत आई। बस कामिल यकीन के साथ आपने एक दफ़ा ये तस्बीह पढ़ लेनी है। नाज़रीन, आपने ये अमल करना किस तरह है इसको समझ लें कि सबसे पहले आपने इत्मीनान के साथ बैठ जाना है और बैठने के बाद आपने कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लेना है जो आपको आसानी से याद हो, जैसे दुरूद इब्राहीम पढ़ लें या दुरूद खिज़ी या दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो भी आप आसानी से पढ़ सकें। आपने वो दुरूद पाक 3 मरतबा अमल से शुरू में पहले पढ़ लें, उसके बाद आपने ये तस्बीह पढ़ लेनी है। अगर आपके पास तस्बीह ना हो तो आप अपने
ہاتھوں کی انگلیوں پر بھی گن سکتے ہیں۔ تصویر سے یہ ہوگا کہ آپ بالکل جتنی تعداد میں آپ کو بتاؤں گی آپ اتنی تعداد آسانی سے کر سکو گے۔ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کے بعد آپ کی زندگی بدل جائے گی اور پھر کبھی کسی اور وظیفے کو کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس لیے ایک تصویر لے کر اس وظیفے کو ضرور سے کریے گا۔ تصویر کو لے کر آپ پڑھنا شروع کر دیں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد جو پہلا وظیفہ آپ نے شامل کرنا ہے اس کو اچھی طرح سے سن لیں۔ اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد۔ ناظرین، آپ نے یہ وظیفہ صرف اور صرف 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ دھیان رہے تعداد نہ زیادہ نہ زیادہ کم بتا رہی ہوں، اتنی ہی تعداد میں آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے اپنی مرضی سے کیا، مطلب کچھ زیادہ کیا کم کیا، تو آپ کو بالکل بھی اس عمل سے فائدہ نہیں ہوگا۔ میرے بھائی بہنوں، آپ نے بالکل اسی طرح کرنا ہے جس طرح میں آپ کو بتاؤں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کا فوری رزلٹ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگا۔ ناظرین محترم، سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لی، پھر آپ نے 7 بار اللہ الصمد پڑھ لی، پھر اس کے بعد فوراً آپ نے 7 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمان بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ ایک دفعہ پھر سن لیں، یا اللہ یا رحمان بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ آپ کا دوسری بار ہوگا۔ اسی طرح آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، تو اس طرح تصویر سے آپ نے پڑھنا ہے جیسے میں نے آپ بتایا۔ آپ کو یہ وظیفہ مکمل ہو چکا ہے، اس کے بعد آپ وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اس تکیہ پر آپ سو رہے ہو، آپ نے اس تکیے پر پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں پر دم کر لینا ہے۔ پھر دونوں ہاتھوں کو دم کرنے کے بعد آپ نے اپنے چہرے پر اور پورے جسم پر پھیر لینا ہے، اور جو بھی خاص حاجتیں آپ کے دل میں ہو آپ نے دعا میں وہ مانگ لینی ہے۔ اور یہ سب کرنے کے بعد فوراً ہی آپ نے سو جانا ہے۔ کسی سے کوئی بات نہیں کرنی ہے، نہ ہی کسی سے کام میں لگ جانا ہے۔ اگر ضرورت پیش آئے بات کرنے کی تو بھی کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ کوشش کریں کہ عمل کرنے کے بعد آپ چپ چاپ سے اللہ پاک سے دعا کرتے کرتے سو جائیں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو اس وظیفے کی اس عمل کی طاقت ڈبل ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، یہ وظیفہ خاص ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو ساری زندگی وظیفے کر کے تھک چکے ہیں، کوئی کام نہیں کرتا۔ بس آپ نے بتائے گئے ترکیب سے کامل یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کر لینا ہے، تو بس 1 مرتبہ کیا ہوا یہ وظیفہ ہی آپ کے لیے کافی ہو جائے گا۔ ناظرین، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ 5 وقتی نماز پابندی کے ساتھ لازمی پڑھیں، تب یہ وظیفہ آپ کے لیے ایسا ہو جائے گا جیسے سونے پر سہاگا۔ پھر تو بس آپ رات میں یہ وظیفہ کر کے سو جائیں، صبح آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، جو بھی سوچو گے انشاءاللہ پورا ہوگا۔ محترم ناظرین، امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی ویڈیو آپ کو ہمیں پسند آئی ہو تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پہ پہلی بار ہیں تو اس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔